आदाब, ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं शबाना रहमान। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने कहा है कि तनाज़े के हल के मुतबादिल तरीक़ेकार की हौसला अफ़ज़ाई किए जाने की ज़रूरत है ताकि लोगों के लिए जल्द और तेज़ी के साथ इंसाफ को यकीनी बनाया जा सके। उन्होंने कहा कि इंसाफ में ताख़ीर मुल्क के सामने एक बड़ा चैलेंज है। वज़ीर दिफ़ा राजनाथ सिंह ने जोर देकर कहा है कि दिफ़ा के शोबे में खुद किफ़ालत और महफूज सरहदें भारत को एक ताकतवर मुल्क बनाने के लिए बेहद ज़रूरी हैं। अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल UNSC की दहशतगर्दी से निपटने से मुताल्लिक़ कमेटी की भारत में मुनक़िद होने वाली ख़ुसूसी मीटिंग में बग़ैर इंसान वाले तैयारों UAV और उभरती हुई दीगर टेक्नोलॉजीज़ पर तवज्जो मरकूज़ की जाएगी। रूस के सदर व्लादिमीर पुतिन ने कहा है कि भारत मामलात को पुरअमन तरीके से हल करने और मुज़ाकरात कायम करने की ज़रूरत की हमेशा वकालत करता रहा है। अब खबरें तफसील से। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने कहा है कि रियासतों में मुकामी सतह पर तनाज़े के हल के मुतबादिल तरीक़ेकार की हौसला अफ़ज़ाई किए जाने की ज़रूरत है ताकि अवाम के लिए जल्द और तेज़ी के साथ इंसाफ को यकीनी बनाया जा सके। उन्होंने मुक़दमात को तेज़ी से निपटाने में लोक अदालतों के रोल की भी तारीफ़ की। वज़ीर-ए-आज़म आज वर्चुअल तौर पर गुजरात के केवड़िया में वाक़ एकता नगर में कानून के वज़ीरों और कानून के महकमे के सेक्रेटरियों की कुल हिंद कॉन्फ्रेंस का इफ्तिताह करने के बाद एक इज्तिमा से खिताब कर रहे थे। जनाब मोदी ने कहा कि रियासत को मौजूदा कवानीन का जायजा लेना चाहिए और मौजूदा ज़रूरत के मुताबिक पुराने और फरसूदा कवानीन में तरमीम या उन्हें मनसूख कर देना चाहिए। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि भारत उसी सूरत में हकीकी माना में तरक्की कर सकता है जब नौ आबादियाती दौर के कवानीन को खत्म कर दिया जाएगा। उन्होंने ये भी कहा कि मरकजी हुकूमत ने 8 साल के अरसे में 32,000 फरसूदा कवानीन खत्म कर दिए हैं ताकि इख्तरा और जिंदगी को बेहतर बनाने की राह में हायल कानूनी रुकावटों को दूर किया जा सके। हाई कोर्ट्स के चीफ जस्टिस की मुश्तरका मीटिंग का जिक्र करते हुए जहां उन्होंने ज़ेरे समाअत कैदियों के मामले को उठाया था, उन्होंने शुरा पर जोर दिया कि वो इस तरह के मामलात को जल्द निपटाएं। वज़ीर-ए-आज़म ने मजीद कहा कि रियासती हुकूमतों को इंसानियत पर मबनी सोच के मुताबिक ज़ेरे समाअत कैदियों से मुताल्लिक़ काम करना चाहिए ताकि अदालती निज़ाम इंसानियत के आदर्शों के साथ आगे बढ़ सके। इंसाफ को मजीद आसान बनाने पर जोर देते हुए जनाब मोदी ने अदालती कार्रवाइयों में मादरी ज़बान के रोल की भी पुरजोर वकालत की। उन्होंने कहा कि इंसाफ की फराहमी में कानून की ज़बान को रुकावट नहीं बनना चाहिए। इस कॉन्फ्रेंस का इनेकाद कानून और इंसाफ की वजारत के जरिए किया गया था। इसका मकसद भारत के कानूनी और अदालती निज़ाम से मुताल्लिक़ मामलात पर तबादला ख्याल करने के लिए पॉलिसी साजों के लिए एक प्लेटफॉर्म फराहम करना था। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी कल सुबह 11 बजे वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए 75 डिजिटल बैंकिंग इकाइयों को मुल्क के नाम वक्फ करेंगे। वो इस मौके पर मौजूद अफराद से खिताब भी करेंगे। 2022-23 के लिए मरकजी बजट की अपनी तकरीर के एक हिस्से के तौर पर वज़ीर खजाना ने मुल्क की आज़ादी के 75 बरस की याद में मुल्क के 75 जिलों में 75 डिजिटल बैंकिंग यूनिट बनाए जाने का ऐलान किया था। इन यूनिटों के बनाए जाने का मकसद इस बात को यकीनी बनाना है कि डिजिटल बैंकिंग के फवायद मुल्क के कोने कोने तक पहुंच सकें और ये सभी रियासतों और मरकज के ज़ेर इंतजाम इलाकों का अहाता कर सकें। सदर जमहूरिया द्रौपदी मुर्मू, नायब सदर जगदीप धनखड़ और वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने आज साबिक़ सदर जमहूरिया डॉक्टर APJ अब्दुल कलाम के यौम पैदाइश पर उन्हें खराज अक़ीदत पेश किया। सदर जमहूरिया और राष्ट्रपति भवन के ओहदेदारों ने डॉक्टर अब्दुल कलाम के मुजस्समे पर गोलाए अक़ीदत नज़र किए। एक ट्वीट में नायब सदर जमहूरिया ने कहा कि भारत के मिसाइल मैन डॉक्टर APJ अब्दुल कलाम एक बेहतरीन साइंसदां और तहरीक देने वाले रहनुमा थे जो भारत के नौजवानों के जहन में ख्वाबों और आरज़ुओं को मुसलसल जगा रहे हैं। एक ट्वीट में जनाब मोदी ने कहा कि एक साइंसदां और एक सदर के तौर पर मुल्क के तई उनकी खिदमात के लिए उन्हें हमेशा सराहा जाएगा क्योंकि वो समाज के हर तबके के साथ जुड़े हुए थे। वज़ीर दिफ़ा राजनाथ सिंह ने कहा है कि भारत को एक ताकतवर मुल्क बनाने के लिए दिफाई सेक्टर में खुद किफ़ालत और महफूज सरहदें अहम पहलू हैं। आज नई दिल्ली में एक प्रोग्राम के दौरान जनाब सिंह ने 2047 तक मुल्क को सबसे ताकतवर मुल्कों में तब्दील करने के हुकूमत के अज़्म का इज़हार किया।
انہوں نے اس بات کو اجاگر کیا کہ حکومت کی توجہ مسلح افواج کو خود کفیل دفاعی صنعت کے ذریعے تیار کردہ آلات اور جدید ہتھیاروں سے آراستہ کرنے پر مرکوز ہے۔ حال ہی میں شامل کیے گئے INS وکرانت کی مثال دیتے ہوئے انہوں نے کہا کہ ملک میں جدید ہتھیار اور پلیٹ فارمز تیار کرنے کی مکمل اہلیت اور صلاحیت ہے۔ انہوں نے اس اعتماد کا اظہار کیا کہ ملک آئندہ 10 برسوں میں جدید اور مؤثر آبی، زمینی، فضائی اور خلائی دفاعی پلیٹ فارمز تیار کرنا شروع کر دے گا۔ وزیر دفاع نے کہا کہ حالیہ برسوں میں دفاعی برآمدات میں زبردست ترقی دیکھنے میں آئی ہے۔ انہوں نے کہا کہ دفاعی برآمدات جو اس سے قبل 1900 کروڑ روپے تھیں، وہ اب بڑھ کر 13,000 کروڑ روپے تک پہنچ گئی ہیں۔ انہوں نے کہا کہ ملک نے 2025 تک 1,75,000 کروڑ روپے مالیت کی دفاعی پیداوار کا نشانہ طے کیا ہے، جس میں 35,000 کروڑ روپے مالیت کی دفاعی برآمدات شامل ہیں۔ یہ خبریں آکاشوانی سے نشر کی جا رہی ہیں۔ اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل UNSC کی دہشت گردی سے نمٹنے سے متعلق کمیٹی کی بھارت میں منعقد ہونے والی خصوصی میٹنگ میں بغیر انسان والے طیاروں UAV اور ابھرتی ہوئی دیگر ٹیکنالوجیز پر توجہ مرکوز کی جائے گی۔ پچھلے 7 سال میں ایسا پہلی بار ہے کہ UNSC کی دہشت گردی سے نمٹنے سے متعلق کمیٹی نے اپنی خصوصی میٹنگ اپنے دفتر سے دور منعقد کرنے کا منصوبہ بنایا ہے۔ یہ میٹنگ ممبئی اور نئی دہلی میں 28 اور 29 اکتوبر کو منعقد ہوگی، جس میں دہشت گردی کے مقصد سے نئی اور ابھرتی ہوئی ٹیکنالوجیز کے استعمال پر توجہ دی جائے گی۔ روس کے صدر ولادیمیر پوتن نے کہا ہے کہ بھارت معاملات کو پرامن طریقے سے حل کرنے اور مذاکرات قائم کرنے کی ضرورت کے بارے میں ہمیشہ کہتا رہا ہے اور روس یوکرین تنازع سے متعلق بھارت کی پوزیشن اور تشویش سے بخوبی واقف ہے۔ وہ کل قزاقستان کی راجدھانی آستانہ میں ایک نیوز کانفرنس سے خطاب کر رہے تھے۔ پوتن کا یہ بیان وزیر اعظم نریندر مودی کی انہیں یہ مشورہ دیے جانے کے ایک مہینے بعد سامنے آیا ہے، جب انہوں نے ایک میٹنگ کے دوران کہا تھا کہ آج کا دور جنگ کا دور نہیں ہے۔ یہ میٹنگ ازبکستان میں SCO اجلاس کے موقع پر منعقد ہوئی تھی۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے جناب پوتن کے ساتھ ہوئی باہمی میٹنگ میں مخاصمت کے جلد خاتمے کے لیے بھی کہا تھا اور خوراک، ایندھن، سلامتی اور فرٹیلائزرز کی مشکلات سے نمٹنے کے لیے طریقے تلاش کرنے کی ضرورت پر بھی زور دیا تھا۔ روس کے صدر نے مزید کہا کہ ابھی یوکرین کے خلاف بڑے حملے کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ کیو کے خلاف درست کارروائی کی گئی ہے۔ خلائی تحقیق کی بھارتی تنظیم اسرو اس مہینے کی 23 تاریخ کو برطانیہ کے عالمی مواصلات کے نیٹ ورک ون ویب کے 36 مصنوعی سیارچے خلا میں بھیجے گی۔ یہ سیارچے 23 اکتوبر کو رات 12:07 پر داغے جائیں گے۔ ان سیارچوں کو کمرشل طور پر GSLV Mk3 راکٹ کے ذریعے بھیجا جائے گا۔ اطلاعات و نشریات کے وزیر انوراگ سنگھ ٹھاکر آج سے گجرات کا 3 روزہ دورہ کریں گے۔ جناب ٹھاکر آج سریندر نگر ضلع میں BJP کی گجرات گورو یاترا ریلی میں حصہ لیں گے۔ جناب ٹھاکر ملوان، سریندر نگر اور لمبدی سمیت کئی مقامات پر عوامی جلسوں سے خطاب کریں گے۔ نرمدا دریا سے سینچائی سے فیضیاب ہونے والے گاؤوں سے گزرتے ہوئے لوگوں کے ذریعے ان کا شاندار استقبال کیا جائے گا۔ ملک کی ٹیکہ کاری مہم کے تحت بھارت میں اب تک 219 کروڑ 17 لاکھ سے زیادہ کووڈ سے بچاؤ کے ٹیکے لگائے جا چکے ہیں۔ پچھلے 24 گھنٹے میں 5,82,000 سے زیادہ کووڈ سے بچاؤ کے ٹیکے لگائے گئے۔ اسی مدت کے دوران ملک میں 2,430 کووڈ کے نئے معاملات بھی سامنے آئے ہیں۔ گزشتہ 24 گھنٹے میں 2,000 سے زیادہ افراد شفا یاب ہوئے ہیں۔ آخر میں اہم خبروں کی سرخیاں ایک بار پھر۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے کہا ہے کہ تنازع کے حل کے متبادل طریقہ کار کی حوصلہ افزائی کیے جانے کی ضرورت ہے تاکہ لوگوں کے لیے جلد اور تیزی کے ساتھ انصاف کو یقینی بنایا جا سکے۔ انہوں نے کہا کہ انصاف میں تاخیر ملک کے سامنے ایک بڑا چیلنج ہے۔ وزیر دفاع راجناتھ سنگھ نے زور دے کر کہا ہے کہ دفاع کے شعبے میں خود کفالت اور محفوظ سرحدیں بھارت کو ایک طاقتور ملک بنانے کے لیے بے حد ضروری ہیں۔ اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل UNSC کی دہشت گردی سے نمٹنے سے متعلق کمیٹی کی بھارت میں منعقد ہونے والے خصوصی میٹنگ میں بغیر انسان والے طیاروں UAV اور ابھرتی ہوئی دیگر ٹیکنالوجیز پر توجہ مرکوز کی جائے گی۔ اور روس کے صدر ولادیمیر پوتن نے کہا ہے کہ بھارت معاملات کو پرامن طریقے سے حل کرنے اور مذاکرات قائم کرنے کی ضرورت کی ہمیشہ وکالت کرتا رہا ہے۔ آکاشوانی سے خبروں کا یہ بلیٹن ختم ہوا۔